बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ग्रान स्टूडेंटानो मुंगा एनाटॉमी की द बोन्स चैप्टर शुरू करो बाकी मुंगा मुख्तलिफ टॉपिक्स डिस्कस कल नन मुंगा पार्ट्स ऑफ यंग बोन स्टडी को दिन मख मुंगा ग्रास स्ट्रक्चर ऑफ यंग बोन मुंगा ओकतो चिकल यो यंग कल मुंगा यो एडल्ट बोन रावालू मतलब मेच्योर पोख बोन रावालू और पस्तर बंद गोरू नेकेड आई एग्जामिनेशन को आगा ग्रास स्ट्रक्चर वाई नो नंगा यंग बोन स्टडी का मतलब बोन ला मेच्योर न दे पूरा तैयार न दे नो पदी के मुंग कम कम फीचर अखकारी ससा बगी अखकारी नंदा डिस्कस करो। A typical long bone ossifies in three parts. यो टिपिकल मतलब जनरली आम तौर बंदे जमुंग सरा यो यंग बोन चिकम दे यंग लॉन्ग बोन सही दा दिक जमुंग सरा ओसिफाई की थ्री पार्ट्स दा पर थ्री पार्ट्स के चिकम दे स्टार्ट आखली मतलब बदी की थ्री पार्ट्स हुई सही शू ओसिफाई मतलब चिकल बोन जमुंग सरा पोख नवी कचवी सही शू इनिशियल स्टेज हुई नो दा ओसिफाई या ओसिफिकेशन होता हुई चिकल दा ग्रेजुअली विद द पैसेज ऑफ टाइम दा कन्वर्ट शी से कॉम्पैक्ट बोन था यानी हार्डनेस था बोन हार्ड शी नो आगे शी बिया मेच्योर बोन शी नो दग स्टेज ने मख की सख्त दोनों मख की देता ओसिफाई हुई बोन ओसिफाई मतलब बोन जुड़े तल सही शू चिकल जमुसर बोन जुड़ी नो पदी जमुसर सो पार्ट्स हुई थ्री पार्ट्स हुई द टू एंड्स फ्रॉम सेकेंडरी सेंटर्स दो बा इख्तितामी पॉइंट्स हुई जी आगा तक लिखी एफिफेसिस यो एफिफेसिस दादे यो दादे द एंडिंग पॉइंट्स दी दे द एफिफेसिस वही दा द कम दिन पर शुरू की दा द सेकेंडरी सेंटर ने शुरू की सेकेंडरी सेंटर कम दे सेकेंडरी सेंटर देता वही दा चिकम कलर कड़ी भी दे दा जमुंग सरा एफिफेजियल प्लेट ऑफ कार्टिलेज दे द का पॉइंट ता जमुंग सरा सही लिखी मुंगवरता सेकेंडरी सेंटर वायु दो ऐसे दाश हुए बात यो ऐसे हुआ द इंटरवेनिंग शेफ्ट फ्रॉम अ प्राइमरी सेंटर यो हिस्सा चिकम द प्राइमरी सेंटर सदा मतलब दा चिकम बीच वाला हिस्सा दा सही शू द बोन दा हिस्सा दे तविल की शेफ्ट या डायफेसिस हुई एफिफेसिस डायफेसिस सही शू डायफेसिस द शेफ्ट हम हुई दा शेफ्ट जब कम जिकी दे दीज की प्राइमरी सेंटर दे मतलब द शिफ्ट पर आगाज की ओसिफाई कीगी पैदा कीगी जोड़ीगी चिकम जी के जमुंग सरा प्राइमरी सेंटर दे द यंग बोन प्राइमरी सेंटर चिकम जी के दे अल शिफ्ट जोड़ीगी मतलब दाजे सही शो मुंगा बलोस खबर करे हुआ चिप माशुमानो की द बोन ए टू जेड रेड वी ड्यू टू हीमोपोएसिस द यो प्रोसेस दे चिपा के जमुंग सरा सेल्स जुड़ेगी ब्लड सेल्स दैट्स वाई दा मुसरा रेड नजर राजी सही शो नो दल सकी दा मुसरा बोन ओसिफाई की जोड़ीगी हाँ दा डायफेसिस चिकम दे द शेफ्ट हम वही और दा प्राइमरी सेंटर की ओसिफाई की मतलब जोड़ीगी दा चिकम दे दा एरिया जमुसर चिकम दा एरिया द एफिफेजियल प्लेट न मख की दा चिकम एरिया दा सही शो दे तविली कीगी मेटाफेसिस मेटाफेसिस सही शो गोरा जमुंग सरप यो यंग बोन के द्रे फीचर्स हुई द्रे पार्ट्स हुई फर्स्ट वन टू एंडिंग पॉइंट्स विच स्टार्ट फ्रॉम सेकेंडरी सेंटर राइट दिस वन इज सेकेंडरी सेंटर दिस वन कॉल्ड एफिफेसिस द मिडल पार्ट कॉल्ड शेफ्ट diaphysis which ossify in primary center clear de metaphysis ta de ke zamung sara growth plate wi da metaphysis chikam de de ke zamung sara sade matlab de na growth ki ha growth plate de ta growth plate हम वही उस पर यो यंग बोन के मुंगा फर्दर गुरु चिकम कम पार्ट्स दी मुंगा फर्स्ट डिफाइन कऊ एफिफेसिस या डायफेसिस या मेटाफेसिस यो यंग लॉन्ग बोन चिकम दे जमुंग सरा एफिफेसिस से जोड़ी दो बगी एफिफेसिस हुई दो एफिफेसिस और यो जमुंग सरा शिफ्ट यानी डायफेसिस हुई
اوس ډیسکس کوو چې دا ایپیفیسس څه شی دی. ایپیفیسس اوسیفای فرام سیکنډري سنټر، دا اوسیفای کیږي، دا جوړیږي د سیکنډري سنټر نه. دا سیکنډري سنټر دی، دې نه دی خو چې کوم بون دی دا زموږ سره ایپیفیسس دی، دا د سیکنډري سنټر نه جوړیږي. صحیح شو. بیا چې کوم دی د دې څه ټایپس دي؟ 4 ټایپس دي. 4 ټایپس پکې فرست ون پریشر ایپیفیسس دی. پریشر ایپیفیسس د دې ایپیفیسس هغه پارت چې هغه زموږ سره آرټیکولیشن کې حصہ اخلي، یعنی د بل جو بون سره جوړولو کې حصہ اخلي. ورسره څه کوي؟ انټیکس پارت and transmission of the weight. دا چې کوم وزن په دې باندې راځي، کوم پریشر پې راځي، نو هغه هم دې ټرانسمیټ کوي. صحیح شو. هغه ایکسپټ کی او بیا چې کوم دې نور باډي کې هغه ډسټریبیوټ کی، مطلب ایکولی هغه تقسیم شي چې په هغه کې باډي کې څه ډسیبلیټي یا پوزیشن کې چینجز رانه شي. سیکنډ نمبر بی چې کوم دی ټریکشن ایپیفیسس دی. ټریکشن ایپیفیسس زموږ سره نان آرټیکولر دی، دا په جوړولو کې حصہ نه اخلي، جوائنٹ کې حصہ نه اخلي، بل څه کوي and does not take part in the transmission of weight. دا چې کوم پریشر په دې بون باندې پریوزي پاکه هم دې حصہ نه اخلي، البته څه کوي؟ provides attachment to the tendons. دا چې کوم ټینډنس دي، صحیح شو، دا مسل په ان کې چې کوم ټینډنس دي د لپاره د څه کوي؟ سرفیس پرووایډ کوي. هلته زموږ سره ټینډن اټیچمنټ وشي، نو دا چې کوم دی څه کوي؟ اټیچمنټ سرفیس پرووایډ کوي. ossify later than the pressure epiphysis. اول با pressure epiphysis جوړیږي، دین پس چې کوم دی زموږ سره څه جوړیږي؟ traction epiphysis. example trochanter of femur. د femur چې کوم دا غاړه ده چې کوم ځای کې دا مسلز اټیچمنٹ کیږي، دا ټینډن اټیچمنٹ کیږي، دې ته ویل کیږي. مثال کے طور پر دا زموږ سره femur دی، صحیح شو، دا مسل راغلی دی نه او دلته اټیچ شوی دی. دا څوک پرووایډ کوي؟ دا ورته ټریکشن ایپیفیسس پرووایډ کوي. ټریکشن کھنچاو ته وایي، مطلب په دې کې کھنچاو چې راځي په ټینډن کې، نو هغه خپل شکل او صورت خپل ځان نه خرابوي. تھرډ نمبر کې زموږ سره بیا راځي اټاویسټیک ایپیفیسس. دا هغه بونز دي چې دا وروسته څه چلو شي؟ روک شي پکې. لاز اټس انډیویجوال آیډنټیټي، د دې وروسته پہچان ختم شي. دا بیا دا نه کنسیډر کوي چې دا ځان له بون دی. صحیح شو. فیوز ټو اندر بون، دا بل یو بون کې فیوز شي، بل یو بون سره څه شي؟ میکس شي. د دې اگزامپل زموږ سره څه شي دی؟ دا چې کوم کوروکایډ پروسس اف سکیپولا چې کوم دی دا فیوز شي په څه کې؟ په هیومرس کې. دا اگزامپل دی. زموږ سره فورتھ نمبر چې کوم دی ایبرنٹ دی. it is not present always. دا هر وخت نوي. صحیح شو. د دې اگزامپل چې کوم دی epiphysis at the head of first metacarpal and at the base of next metacarpal. صحیح شو. دا چې زموږ سره کوم کارپل بون دی، کارپل میټاکارپل، د دې فرست میټاکارپل هډ کې دا بون زموږ سره پروت دی. صحیح شو. او دا په بیس اف د نیکسٹ میټاکارپل کې بیا نشته. صحیح ده. دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره تھرڈ نمبر ایپیفیسس بون دی. د ایپیفیزیل څلور ټایپس وشو. دین پس د ینګ بون چې کوم دی سیکنډ پارت ډایافیسس دی، یعنی چې کوم درمیاني حصہ ده. مثال په تور دا زموږ سره لانګ بون دی، نو موږ د ایپیفیسس او د هغې څلور ټایپس وویل. دین پس دا منځنی حصہ چې کوم ده ډایافیسس، دا باندې بحث کوو. په ډایافیس باندې مونږه پریویس لیکچر کې خبره هم کړې وه. صحیح شو. ډایافیسس از د elongated shaft of long bone. مطلب دا د لانګ بون هغه حصہ چې کوم درمیان کې دی او لینث په اوږدوالي کې سیوا دی. صحیح شو. elongated دی. ossify from a primary center. دا چې کوم دی زموږ سره پرایمري سنټر کې دا اوسیفای کېږي، جوړیږي. مطلب دا زموږ سره مثال کے طور پر دا یو زموږ سره یو بون دی. صحیح شو. نو دا زموږ سره منځ کې چې کوم دی دا زموږ سره شیفت دی، دا elongated شیفت دی. نو دا سنټر چې کوم دی دا زموږ سره پرایمري سنټر دی.
नो दा शिफ्ट पर प्राइमरी सेंटर की जोड़ेगी, मतलब डायफेसिस कमजे की ओसिफाई की कमजे की जोड़ेगी पर प्राइमरी सेंटर की सही शो देन पास बेरा जू द यंग बोन थर्ड नंबर पार्ट से कम दे मेटाफेसिस थे मेटाफेसिस यानी चिकम जे के जमू सर दा डायफेसिस एंड दरसी सही शो दगत बया मेटाफेसिस शुरू की दीजिए की दास शुरू की मेटाफेसिस द एपिफेजियल एंड ऑफ अ डायफेसिस सही शो मतलब द डायफेसिस द एंड चिकम दे द जमू सर सशे दे मेटाफेसिस दे ईच मेटाफेसिस एज द जोन ऑफ एक्टिव ग्रोथ मतलब बोन चिकम दे दिजना द एक्टिव ग्रोथ चिकम दे दिजने खीगी सही शू प एडल्ट लॉन्ग बोन के जमुक सरा द चिकम दे एरिया द स्पंजी बोन दे पति के जमुक सरा ब्लड सेल्स वगैरह जुड़ेगी मेटाफेसिस एज रिचली सप्लाइड ब्लड थ्रू एंड आर्टरीज और दे मेटाफेसिस दा पदे एंड के खास किस्म आर्टरीज दी अगर ब्लड सप्लाई की सके ब्लड सप्लाई की फार्मिंग हेयर पिन बेंड्स और दा जोड़े दाची माशुमान वक्तुत क्या हेयर बैंड लगाई अगर पटशान दा अगर सिस जोड़े सही शू लग दासी जोड़े दासी यो नखा जोड़ाई दासी हेयर बैंड जोड़ाई चिकला दास कम एपिफेजियल आर्टरीज दी एंड आर्टरीज द दे पत्रू बांधी बैक्टीरिया ड्रे पासाना अटैक कोलिशी चिकल अटैक को किनो पमाशुमान बिया ऑस्टियोमाइलिटिस जात कीगी साइशु बिया चिकला दा जमुसरा एफ्यूजन उशी दा बोन जिकम जे दा जमुसरा डायफेसिस और एफ्यूजन उशी यो बसरा मैक्स ची मिलाओशी नो पदे की ब्लड सप्लाई चिकम दा बिया यो प्रॉपर तरीके की द एंड आर्टरीज खत्म शी नो बिया चिकम दे ऑस्टियोमाइलिटिस चांसेस कम हुई आफ्टर द एपिफेजियल फ्यूजन वस्कुलर कम्युनिकेशंस आर स्टेब्लिश्ड मतलब चिकला जमुंग सरा फ्यूजन उशी द एपिफेसिस और द डायफेसिस मस के फ्यूजन उशी यो बस कनेक्ट शी नो बिया जमुंग सरा एंड आर्टरीज खत्म शी ची इन आर्टरीज खत्म शी नो बिया दलता ऑस्टियोमाइलिटिस चांस कम हुई जका ची बैक्टीरिया उस अटैक नशी कवले अच्छा या बस रंग की जमुसरा एपिफेजियल प्लेट लास्ट वन एपिफेजियल प्लेट सके इट separates epiphysis from metaphysis दा जमुसरा एपिफेसिस से दिस इज का एरिया दा दे मेटाफेसिस हुई नो दा एपिफेजियल प्लेट सके एपिफेजियल प्लेट जमुसरा मेटाफेसिस और एपिफेसिस यो बंदा सेपरेट के जुदा के सही बन सके proliferation of cell in this cartilaginous plate. Dutch plate cartilaginous plate. प्रत्येक जमुसरा rapidly increasing cell की cells के अंदर rapidly increase की Dutch के अंदर responsible दे for growth of bone. Lengthwise लंबाई चिकन बढ़ावेगी ना due to epiphyseal plate. सही प्रत्येक मुसलसल चिकन अंदर cell increase की rapidly सही दागे तो bone चिकन lengthwise राजी lengthwise राजी दा डेप्थ प्लेट हो जाती दिता एपिफेजियल प्लेट बल खबर चिकला जमुसरा दा एपिफेजियल प्लेट सही शो मतलब दा एपिफेस और मेटाफेसिस दा पर की एफ्यूजन होशी यो पर की मतलब कनेक्ट शी गैच कम दे द लेंथ वाइज का ग्रोथ दा के नाउ वन दे दे उगर वाइज का ग्रोथ के दा बे स्टॉप शी दा जैसे दा एपिफेजियल प्लेट के दा स्टॉप शी सही शो और दा चिकन बिया पर खुराक के न्यूट्रिएंट्स कमी दा मेटाफेसिस न वाली और दा एपिफेसिस न हम आखिरी जैसा वक्त बस दस्कार शी दा मेटाफेसिस और दा एपिफेसिस के ऊपर किसी शी फ्यूज सी रसी चिकन फ्यूज सी ऊपर के मिलाओ शी बिया चिकन दे दा लेंथ वाइज दा लंबाई चिकन ग्रोथ के दा स्टॉप शी और बिया चिकन दे दा स्टॉप शी और दा पर खुराक दा एपिफेजियल प्लेट पर खुराक चिकन दे उनका मेटाफेसिस ना खाली उनका एपिफेसिस ना आखिरी उम्मीद करते हैं कि आपको नए टॉपिक क्वेश्चन लगी रारवान लेक्चर के बाद ब्लड सप्लाई ऑफ यंग बोन मतलब दे पार्ट्स दा
कम ब्लड सप्लाई की कम आर्टरीज ब्लड सप्लाई की तरह कोई तल्ले